अस्सलाम वालेकुम। वैसे तो कानून के अंदर जो एक्यूज़्ड है उसकी अपनी जो एविडेंस है उसकी वैल्यू कोई भी नहीं है, और इसके अलावा अगर को एक्यूज़्ड है वो भी अपने दूसरे एक्यूज़्ड के ख़िलाफ़ कोई एविडेंस देता है तो इसकी भी वैल्यू कोई भी नहीं है जब तक वो सेल्फ इम्प्लीकेटिंग ना हो। और जब वो सेल्फ इम्प्लीकेटिंग होगी तो उस सूरत के अंदर कानून उसको कन्फेशन का वैसे ही नाम देता है, जो कि हम पहले देख चुके हैं। लेकिन बाज़ दफ़ा क्या होता है कि इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज किसी भी केस की तफ्तीश के दौरान एक्चुअल हक़ाइक़ तक पहुँचने में नाकाम हो जाती हैं। उनको ये भी नहीं पता चलता अक्रंस हुई कैसे, उनको ये भी नहीं पता चलता कि कौन कौन इन्वॉल्व था, किस मैनर एंड मोड से हुई। उस सूरत के अंदर कानून ने एक रास्ता दिया और उन्होंने कहा कि अगर कोई शख्स उस वाक़े का जो है मुल्ज़म के तौर पे आपके पास है और वो आपको हक़ाइक़ बताने की जो है वो इंटेंशन शो करता है, और आप उस एविडेंस के थ्रू, उसकी बताई हुई बातों के थ्रू आप एक्चुअल जो है वाक़या तक पहुंच जाते हैं, तो उस सूरत में बेशक उसको माफ़ कर दें। और इसी वजह से इसको एकम्प्लिस कहा गया, और एकम्प्लिस जो है उसको वादा माफ गवाह या सुल्तानी गवाह के नाम से भी जो है पहचाना जा जाता है। वादा माफ गवाह का मतलब ही ये है कि अगर तुम ये वादा कर लो कि तुम सारी बात सही बताओगे और वो सारी बात सही निकलती भी है, तो उस सूरत के अंदर तुम्हें माफ़ी दे जाएगी, तुम्हें माफ़ कर दिया जाएगा, और जिनके ख़िलाफ़ तुम शहादत दे रहे होगे उनको फिर कानून के मुताबिक जो भी फ़ैसला होगा वो उस सूरत में किया जाएगा। और इसको आपका जो चैप्टर है CRPC के अंदर, वो भी इसका स्पेसिफिक चैप्टर है, और आप उसको चैप्टर 23 को देखें या सेक्शन 337 से 339 तक देखें, तो उसके अंदर इसका सारा जो है वो प्रोसीजर प्रोवाइड किया गया है। आप इसको अगर क्रॉस रेफरेंस के अंदर देखना चाहेंगे तो आपको उस सूरत के अंदर इसकी एविडेंस की वैल्यू या उसकी एविडेंस की जो एक अथेंटिसिटी है, या ये एविडेंस जो है एडमिसिबल पीस ऑफ है कि नहीं है, इसको देखने के लिए आप QSO के अंदर आर्टिकल 16 देख सकते हैं, फिर आप आर्टिकल 43 QSO देख सकते हैं। इसके अलावा आपको 129 QSO के अंदर भी एकम्प्लिस की इलस्ट्रेशन मिलेगी, जो कि सारी चीज़ें इंडिकेट करती हैं कि जो एकम्प्लिस है वो एक कॉम्पिटेंट विटनेस है और उसकी एविडेंस पे रिलाई भी किया जा सकता है। तो 337 के अंदर आपको प्रोसीजर मिलेगा जिसके अंदर जो पहले तो वो बता रहे हैं कि तमाम वो केसेस जो कि ट्राइएबल बाय हाई कोर्ट हैं या कोर्ट ऑफ सेशंस हैं, या वो वाले ऑफेंसेस जिनकी सज़ा जो है वो 10 साल तक है, या उसके अंदर कुछ और ऑफेंसेस भी डिफ़ाइन कर दिए गए, जो कि आप ख़ुद देख लेंगे कि अगर वो ऑफेंसेस जो हैं वो इन्वॉल्व है उस FIR के अंदर या उस केस के अंदर, तो फिर वो कहते हैं कि कोई भी शख्स जो है वो अगर उसके अंदर मुलव्वस पाया जाता है किसी भी कैपेसिटी के अंदर, तो उसको जो है प्रोसिक्यूशन ये रिक्वेस्ट कर सकती है कि इसको टेंडर ऑफ पार्डन ग्रांट कर दी जाए, क्योंकि इसने हमसे वादा कर लिया कि ये हमें असल हक़ाइक़ जो है वो बताने को तैयार हो गया है, और हमने उसकी बुनियाद पर केस को आगे लेकर चलना है। और जो भी आप देखेंगे ऑफेंस हो अगर हर्ट का या कत्ल का, तो उसके अंदर सिर्फ ये परमिशन की कदगन लगाई गई कि जब तक लीगल एयर्स या वो विक्टिम खुद परमिशन नहीं देगा कोर्ट के अंदर आके कि जी इसको एकम्प्लिस कर दिया जाए तो मुझे कोई एतराज़ नहीं है, या पार्डन ग्रांट कर दी जाए मुझे कोई एतराज़ नहीं, तो उस वक़्त तक फिर ऐसे किसी केस के अंदर जो कत्ल या हर्ट का होगा तो उसको पार्डन ग्रांट नहीं की जाएगी। ये तरीक़ाकार ये है कि ये प्रोसिक्यूटर जो है डिस्ट्रिक्ट पब्लिक प्रोसिक्यूटर वो रिक्वेस्ट लेके आता है अलॉन्ग विद पुलिस, और वो ला के मैजिस्ट्रेट साहब के पास जो है वो
پلیس کی جاتی ہے، اور میجسٹریٹ صاحب اگر سمجھتے ہیں کہ ریزنز ٹھیک ہیں تو اس صورت کے اندر میجسٹریٹ صاحب جو ہیں اس کو ریکارڈ کریں گے، اور ریکارڈ کرنے کے بعد جو ایکیوزڈ ہے اس کو اس کی ایک کاپی بھی دیں گے جو ایکچولی ایکمپلس ہے، اور وہاں پہ وہ یہ ڈکلیئر بھی کریں گے کہ وہ اس کی جو ہے جو ایز اے ایکمپلس اس کا اسٹیٹس اپروو کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے، اور اس صورت کے اندر جو ہے وہ اس کو انٹیمیٹ بھی کیا جائے گا۔ اس کے بعد یہ بھی اس کو بتایا جائے گا کہ اب کیونکہ اگر تمہیں پارڈن گرانٹ کر دی گئی ہے تو اب تمہارا اسٹیٹس ایز اے وٹنس ہو گیا ہے، اور ہم تمہیں جو ہے اب پروسیکیوشن ایز اے وٹنس تمہیں اب اس کیس کے اندر پیش کرے گی۔ ایک اور کنڈیشن جو ہے کہ اگر اس کو ٹینڈر گرانٹ کر دی گئی ہے، پارڈن گرانٹ کر دی گئی ہے، پارڈن ٹینڈر کر دی گئی ہے، تو اس صورت کے اندر اگر وہ شخص جو ہے ایکمپلس اگر وہ بیل پہ ہوگا تو اس کو فوری طور پہ ان کسٹڈی لے لیا جائے گا، اور جب تک وہ ٹرائل کنکلوڈ نہیں ہوگا تب تک وہ انڈر ڈیٹینشن رہے گا، جیل کے اندر رہے گا، اور ٹرائل کے اندر وہ پیش ہوتا رہے گا فرام دی جیل، لیکن اس کا سٹیٹس تب تک ایز اے وٹنس ہی رہے گا۔ اس کے علاوہ اس کی جو ہے 338 جو آپ کا سی آر پی سی ہے اس کے اندر پہلی ریکویسٹ جو ہے وہ 337 کے اندر وہ انویسٹیگیشن ایجنسی اور پروسیکیوشن کی ہے، لیکن 338 کے اندر یہ پاور کورٹس کو بھی دے دی گئیں، جو کہ ہائی کورٹ ہے یا سیشن کورٹ ہے، کہ اگر ڈیورنگ کورس آف ایویڈنس وہ سمجھتے ہیں، کورٹس یہ دونوں سمجھتی ہیں کہ کچھ بھی کلیئر نہیں ہو رہا اور کسی ایک شخص کے بارے میں شور ہوتے ہیں کہ اس شخص کو حقائق جو ہیں وہ معلوم ہیں لیکن باقی فیکٹس کلیئر نہیں ہیں، تو ان دو کورٹس کے پاس یہ پاور بھی ہے 338 کے تحت کہ وہ اس کو خود بھی ٹینڈر جو ہے وہ پارڈن جو ہے وہ گرانٹ کر سکتے ہیں ایز این ایکمپلس، اور اس کو جو ہے وہ اسی سٹیٹس میں جو 337 کا ہے اسی سٹیٹس کو پھر فالو کیا جائے گا۔ اب آپ کا جو ہے یہ مقصد اس کا ساری کا صرف اور صرف کلیکشن آف ایویڈنس ہے، لیکن کچھ کیسز لائک حدود وغیرہ ان کے اندر یہ صرف اپلائی نہیں ہوتا۔ پھر اس کے بعد جو 338 ہے وہ اس چیز کو ڈیل کر رہا ہے جو کہ کورٹ کی پاور ہے۔ اس کے بعد آپ دیکھیں گے 339 میں جو پروسیکیوشن ہے وہ کسی وقت بھی بعد میں یہ ریکویسٹ کر سکتی ہے کہ جو اس نے بات بتائی تھی وہ غلط تھی، یا جو اس نے فیکٹس دیے اس کے اوپر یہ خود قائم دائم نہیں رہ رہا، یا ایسا کوئی بھی سرکمسٹانس ہو، تو اس صورت میں پروسیکیوشن جو ہے وہ ریکویسٹ کر سکتی ہے کہ اس بندے سے یہ والی جو پارڈن ہے اس کو وڈرا کر لیا جائے، اور اس صورت میں اس کی وہ وڈرا اگر کورٹ سیٹسفائی ہو جاتی ہے تو اس کو وڈرا بھی کیا جائے گا، اور اس کا ٹرائل جو ہے وہ باقی ایکیوز کے ساتھ پھر نہیں کیا جائے گا بلکہ سیپریٹلی اس کو ٹرائی کیا جائے گا، اور اس ایکیوزڈ کو جس سے یہ پارڈن وڈرا کی گئی ہے اس کو یہ رائٹ بھی ہوگا کہ وہ اپنے ٹرائل کے اندر یہ پروو کر سکے کہ جو پروسیکیوشن نے اس پہ الزام لگایا کہ وہ پھر گیا ہے، یا پروسیکیوشن نے یہ الزام لگایا کہ وہ اپنی بات کے اوپر قائم دائم نہیں رہا، تو وہ اس کو بھی پروو کر سکتا ہے اس ٹرائل کے اندر کہ یہ بات پروسیکیوشن نے غلط کی ہے۔ پھر اس کے بعد اگر تو وہ قائم دائم رہتا ہے تو اس صورت میں اگر جس ایکیوز نے وہ جس کو ایکمپلس کو پارڈن جو ہے وہ ٹینڈر کی گئی ہے، تو اس کو جب مین ٹرائل شروع ہوگا تو اوبیسلی میں پہلے بتا چکا ہوں کہ ہی شیل بی ایگزامنڈ ایز اے وٹنس، تو اس شہادت سے پہلے کورٹ اس سے ایک دفعہ یہ بات پھر پوچھے گی کہ کیا تم نے جو جن شرائط کے اوپر تم نے پارڈن اویل کی ہے، ایکسیپٹ کی ہے، کیا تم ابھی تک اس کے اوپر قائم دائم ہو؟ اگر وہ اس وقت یہ پلی لیتا ہے کہ میں بالکل قائم دائم ہوں اور میں شہادت بھی دوں گا ایز این ایکمپلس، تو اس صورت میں پھر کورٹ شہادت ریکارڈ کرے گی، اور شہادت ریکارڈ کر کے وہ بھی
विटनेस बॉक्स के अंदर आएगा, उसके ऊपर बाकी उसके को एक्यूज एज एन एकम्प्लिस उस पर जिरा करेंगे। और अगर कोर्ट समझती है एट द टाइम ऑफ डिसीजन कि इसने जिन ग्राउंड्स के ऊपर जो है वो पार्डन अवेल की थी उन पे ये कायम दायम रहा है, तो वो जो उसका एक रिवार्ड था वादा माफ गवाह बनने का, उस सूरत के अंदर एट द टाइम ऑफ डिसाइडिंग द केस उस बंदे को उस केस से वादा माफ गवाह के तौर पे इक्वेट कर दिया जाएगा। सो दिस इज़ द कंसेप्ट ऑफ एकम्प्लिस। और यहाँ पे जो आपको मैंने आर्टिकल रेफ़र किए हैं उन आर्टिकल्स के मुताबिक इसकी जो एविडेंस है वो बिल्कुल जो है वो एक्सेप्टेबल है। कुछ केस लॉज हैं वो ये कहते हैं कि इवन एकम्प्लिस की जो एविडेंस है वो विदाउट corroboration भी हो तो रिलाई की जा सकती है। लेकिन अगर आप आर्टिकल 129 पढ़ेंगे QSO का, उसके अंदर जो है वो ये बात स्पेसिफिकली प्रिजम्पशंस के अंदर लिखी है कि एक जो एकम्प्लिस है वो अनवर्दी ऑफ क्रेडिट है जब तक उसकी एविडेंस दूसरे मटेरियल फैक्ट से corroborate नहीं करेगी। बट ये हमारा इशू नहीं है इस वक्त। हमने सिर्फ ये देखना था कि किसी भी एकम्प्लिस को किस सूरत के अंदर जो है वो पार्डन ग्रांट की जा सकती है, उसका प्रोसीजर क्या है। मैजिस्ट्रेट साहब उसको लिखेंगे, रिकॉर्ड करेंगे, कोर्ट अपने तौर पे भी कर सकती है। और अगर वो अपनी शराइत पे कायम दायम रहता है और शहादत हो जाती है उसकी एज अ विटनेस, तो उस सूरत के अंदर इसी 339 के तहत उस बंदे को वहाँ उस केस से एक्विट कर दिया जाएगा।